व्यूअर्स, पंजाब हुकूमत ने एक इनिशिएटिव लिया है जिसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। जितने भी बच्चे इस वक्त आउट ऑफ स्कूल हैं, स्कूल नहीं जाते, उनके लिए अर्ली मॉर्निंग क्लासेस का आगाज़ किया गया है। 1 जुलाई से ये प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन इसकी हो जाएगी और इसके लिए जो बच्चे हैं वो तकरीबन सुबह 7:30 बजे से लेकर स्कूल्स में जो है 10 बजे तक रहा करेंगे और इस दौरान उनको एजुकेट किया जाएगा। इसमें लाहौर के 3 इलाके हैं जहां पर ये स्कूल्स जो हैं इनको रन किया जाएगा। किस तरीके से इस तमाम प्रोसेस को चलाया जाएगा, इस पर बात करेंगे। एजुकेशनिस्ट मियां आतिफुर रहमान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आतिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो अर्ली मॉर्निंग स्कूल्स का आगाज़ किया गया है, ये इसका क्रेडिट ऑब्वियसली पंजाब हुकूमत को जाता है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? ये अर्ली मॉर्निंग स्कूल्स का ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया और क्या ये 3 घंटे में बच्चे जो हैं 7:30 से तकरीबन 10 बजे तक 3-3.5 घंटे में ये बच्चों की एजुकेशन के लिए क्या ये औकात कार काफ़ी होंगे, इतना टाइम ड्यूरेशन? जी बहुत शुक्रिया मैम। बेसिकली तो ये जो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से, ये पहली गवर्नमेंट है जिसने ऐसा इनिशिएटिव लिया है। इससे पहले आपको देखने में नहीं मिलेगा कि कोई ऐसा इनिशिएटिव था। इसकी जो बैकग्राउंड है उसको अगर आप देखें तो जो चाइल्ड लेबर है उसे कंट्रोल करने के लिए अर्ली मॉर्निंग स्कूल्स की जो है ना कॉन्सेप्ट को तरवीज किया गया। इसमें प्रॉब्लम्स जो हैं वो हमारे बेसिकली सोशल प्रॉब्लम्स हैं, जिसमें गुर्बत है, जहालत है, जिसकी वजह से बच्चों को चाइल्ड लेबर की तरफ डाइवर्ट कर दिया जाता है। गुर्बत है तो डेफिनेटली वालिद या वालदा काम नहीं कर रहे हैं या उनके पास सफिशेंट फंड्स नहीं हैं, वो डिसेबल हैं या नशे में हैं, और इसके अलावा और भी प्रॉब्लम्स हैं। उन प्रॉब्लम्स की वजह से जो उनके बच्चे होते हैं वो अपने लिए एक कंफर्ट जोन ढूंढते हैं और बच्चों को वो इस साइड पे लेबर की तरफ भेज देते हैं। इस चीज़ से रोकने के लिए, क्योंकि देखें जो बच्चे हैं वो हमारा मुस्तकबिल हैं। अच्छा, ये वो बच्चे हैं जो गरीब गुरबा के बच्चे हैं, इस्लाम्स के बच्चे हैं, कमाते हैं, घरों में काम करते हैं, ठेलों पर काम कर रहे होते हैं, ऐसे ही ये वो बच्चे हैं। इनके लिए ये अच्छा, ये जो 3-3.5 घंटे हैं, मतलब हुकूमत के माइंड में क्या चीज़ हो सकती है? क्योंकि नॉर्मली ऐसे जो बच्चों के पेरेंट्स होते हैं वो उनको पढ़ाने में इंटरेस्टेड नहीं होते, क्योंकि उनको होता है पढ़ा दिया तो घर कैसे चलेगा, ये बच्चा जो दिहाड़ी लेकर आता है वो कैसे आएगी। तो क्या ये 3-3.5 घंटों का कॉन्सेप्ट इसीलिए है ताकि बच्चे पूरा दिन जो है वो अपने पेरेंट्स के पास गुजारें, लेकिन ये 3-3.5 घंटे जो हैं ये बच्चे पढ़ लें? क्या ये इसका एक जी कॉन्सेप्ट बिल्कुल है? इसी से मुमासलत रखता है कॉन्सेप्ट जो है। लेकिन इसमें जो चीज़ ऐड आप करें ना, वो ये ऐड करें कि देखें जब आप बच्चों को इधर लेके आएंगे इस साइड पे पढ़ाने की तरफ, और उनका जो 3 या 3.5 घंटे का जो टाइम है उसमें हम ना बेसिकली इसको अगर आप इस तरह से देखें कि कोर सब्जेक्ट्स जो होंगे ना उनको पढ़ाया जाएगा, या वोकेशनल सब्जेक्ट्स होंगे उनको पढ़ाया जाएगा, उनको कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी। ये बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट ये है। इसमें देखें जो गवर्नमेंट ने जो ये टाइम दिया है, ये इसको ये भी आप कह सकते हैं कि ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे उन्होंने इसको इनिशिएट किया है। ठीक है। अगर ये पायलट प्रोजेक्ट है देन इसके जो भी रिपरकशंस आएंगे और इससे जो भी आपको चैलेंजेस सामने आएंगे, जो पोटेंशियल सामने आएंगे, उसको देखते हुए नई पॉलिसीज़ डेवलप की जाएंगी और उसके मुताबिक मुख्तलिफ़ इलाकों के जिसे कहते हैं ना विसिनिटी बेस सर्वे के बाद, विसिनिटी बेस इनपुट के बाद वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन की जाएगी। अच्छा, ये अगर हम देखें तो पूरे पंजाब में ये स्कूल्स का आगाज़ किया गया है। लाहौर में सिर्फ और सिर्फ 3 स्कूल्स जो हैं वो खोले गए हैं या खोले जाएंगे फ्रॉम 1 जुलाई। तो आपको लगता है कि लाहौर के हद तक ये 3 स्कूल्स का खोलना वुड इट बी इनफ? काफ़ी नो, इट वोंट बी इनफ। इसको आप ये कह सकते हैं कि मैंने जैसे अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे है। कुछ एरियाज़ को चुना गया होगा, उन एरियाज़ के ऊपर वर्किंग इसलिए की गई कि वहाँ पे ज़्यादा तादाद होगी बच्चों की, स्लम्स की, ऐसे बच्चों की जो चाइल्ड लेबर की तरफ हैं और पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। ये इसलिए वहाँ किया गया कि ऐसे बच्चों की दूर से आने की प्रॉब्लम है। वो किसी ऐसी दूर से आएंगे फिर पढ़ेंगे, 2 चीज़ें होंगी ना। तो करीब के एरिया के अंदर जहाँ पे ये मौजूद होंगे वहाँ इस चीज़ का इनिशिएटिव लिया गया। ये इनिशियल इनिशिएटिव है। अच्छा, बच्चों को स्कूल में लाने के लिए क्या इकदामात क्या किए जाएंगे? मतलब
جہاں پہ یہ غریب لوگ رہتے ہیں، کس طریقے سے ان کو کہا جائے گا کہ یہ آپ کا اسکول ہے، آپ نے ادھر آنا ہے؟ اس کے لیے حکومت نے کیا پلان کیا ہے؟ اس میں 2-3 چیزیں ہیں. بیسیکلی جو برازیل کا ماڈل ہے نا، اگر ہم اس کو دیکھیں تو برازیل کے ماڈل میں بھی اگر آپ دیکھیں وہاں پہ بچوں کو انیشیٹوز دیے جاتے تھے. ان انیشیٹوز میں ان کو کچھ فنڈز دیے جاتے تھے، میل دیا جاتا تھا، ان کو کاپیز، پینسلز، جو بھی اویلیبل اسٹیشنری ہے وہ، ان کے اسکول کلودنگز ان کی، یہ چیزیں تھیں جو مہیا کی جاتی تھی جس سے بچوں کو تھوڑا سا انیشیٹو ملتا تھا. اور ان کے پیرنٹس کو جو ہے وہ تھوڑی ایک خاص اسٹائپن کے طور پہ ان کو ایک رقم دی جاتی تھی، فنڈز دیے جاتے تھے، یا ان کو مائکرو فائنینسنگ کی جاتی تھی، جس سے ان کو یہ ہوتا تھا کہ ہمارے بچے اسکول بھی جائیں اور جو تھوڑا ٹائم بچ رہا ہے اس میں وہ ہمیں کما کے بھی دیں، اور ہمیں اس کے لیے باقاعدہ حکومت جو ہے وہ پراپر پے کر رہی ہے. ان کو پے کرنا پڑے گا آپ کو. دیکھیں جب تک آپ ان کو پے نہیں کریں گے وہ کبھی بھی اپنے اس ٹائم میں سے بچے کو نکال کے نہیں بھیجیں گے. لیکن یہ جو ہمارے یہ ارلی مارننگ اسکول ہیں، کیا ان بچوں کے لیے بکس، ان کے یونیفارمز، ان کے پیرنٹس کو پے کرنے کے لیے کوئی انیشیٹو لیا گیا ہے؟ جی ابھی تو اس کو بہت ارلی ہے، اس کو بھی اس کو پہلے سے پروڈکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ جی انیشیٹو کے طور پہ جو بات کی گئی ہے اس میں ان چیزوں کو مد نظر تو رکھا گیا ہے، مد نظر رکھا بھی گیا ہے، اور ان چیزوں کو مد نظر اگر نہیں بھی رکھا گیا تو بھی اس کی امپلیمنٹیشن ضرور ہوگی. اگر یہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی تو بچے آپ کے سکولز میں نہیں آئیں گے. اور جو ٹائمنگ کا آپ جو ذکر کر رہی ہیں نا، وہ ٹائمنگ اسی لیے شارٹ رکھے گئے ہیں کہ ان بچوں کو یہ اطمینان ہو کہ بقایا جو ٹائم ہمارے پاس بچے کا ہم وہاں جا کے کام کر لیں. اچھا، ایک اور یہ چیز کہ یہ جو 3-3.5 گھنٹے ہیں، اس کے لیے 3 سکولز، یہ سکولز نئے بنائے جائیں گے یا آلریڈی جو سرکاری سکولز ہیں وہاں پر کوئی نہ کوئی کلاسز کا اہتمام کیا جائے گا؟ یعنی یہ 3 سکولز اگر ہم لاہور کی حد تک بات کریں، کہاں پر بنائے جائیں گے یہ سکولز، یا کن جگہوں کو اس میں یوٹیلائز کیا جائے گا؟ گورنمنٹ کے سکولز کے اندر ہی اس کو یوٹیلائز کیا جائے گا. انہی فوری طور پہ تو دیکھیں ہمارے پاس کچھ فنڈز نہیں ہیں. نہیں، لیکن گورنمنٹ کے سکولز میں تو ابھی تک چھٹیاں ہیں، تو آپ چھٹیوں میں تو یہ جولائی اگست میں کر سکتے ہیں. سپٹمبر سے جب پراپر کلاسز سٹارٹ ہوں گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اس کے دیکھیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے گورنمنٹ نے اپنے پلانز تو رکھے ہوتے ہیں نا. ان پلانز میں ڈیفینیٹلی جب یہ انیشیٹو لے لیا جائے گا تو پھر اس کی اگلی جو سیکنڈ سٹیپ کے اوپر جو امپلیمنٹیشن آتی ہے وہ آتی ہے بلڈنگز کی اویلیبلٹی، ٹیچرز کی پراپر اویلیبلٹی، جو ابھی میں نے جیسے بتایا کہ جس میں کلوتھز ہیں بچوں کے، اسٹیشنری ہے، ان تمام چیزوں کی اویلیبلٹی گورنمنٹ کرے گی. جب تک گورنمنٹ نہیں کرے گی تب تک اس پروجیکٹ کو کامیاب نہیں کر سکتے. آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ لاہور کی حد تک کن 3 سکولز کا، کن جگہوں پر جو سرکاری 3 سکولز ہیں ان کا انتخاب کیا گیا ہے؟ اس کا میرے پاس ابھی کوئی خاص ڈیٹا انہوں نے ابھی ڈسکلوز نہیں کیا، یہ ڈیٹا ابھی اویلیبل نہیں ہے. لیکن دیکھیں جو بھی جگہ ہوگی وہ جگہ وہی جگہ ہے جہاں پہ آپ کی سلمز کی جو تعداد ہے وہ زیادہ ہے. جہاں سلمز کی تعداد زیادہ ہے وہاں پہ ہی جہاں بچے اویلیبل ہیں یہ وہاں پہ کیا جائے گا. وہ بہت زیادہ پوش ایریاز نہیں ہوں گے، ذرا بیکورڈ ایریاز ہوں گے. اچھا، اور یہاں پر ٹیچرز جو ہیں وہ سرکاری سکولز میں جو آلریڈی ٹیچرز پڑھا رہے ہیں انہی کو انگیج کیا جائے گا؟ موسٹ پروبیبلی انہیں ٹیچرز کو انگیج کیا جائے اور ساتھ میں ایسے ایکسپرٹس کو انگیج کیا جائے جو ووکیشنل ٹریننگ بھی کروا سکیں، ان کو بھی انگیج کیا جائے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ. عاطف الرحمان صاحب ہمارے ساتھ اس وقت شو کا حصہ تھے، اور اگر یہ پلان حکومت کا انیشیٹو سکسیزفل ہو جاتا ہے تو آبویسلی ایسے سکولز، ایسے بچے جو آؤٹ آف سکول ہیں، جو چائلڈ لیبر میں انوالو ہوتے ہیں، ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ویورز، اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے پاکستان کی ترقی کی. جب ہم اپنے ملک کی ترقی کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو ہے اگر ہم دیکھیں معیشت کا بہت اہم کردار ہے، اور معیشت کا انحصار جو ہوتا ہے وہ ایکسپورٹس پر ہوتا ہے. پاکستان نے چیری کو ایکسپورٹ کیا ہے، اس کی تمام تر تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. we'll see you after this short break.